तसव्वुर करें, सिर्फ एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद करें और उस दिन का तसव्वुर करें जब वक्त का पहिया अचानक रुक जाएगा। वो सुबह जो आम सुबह जैसी नहीं होगी, जब सूरज मशरिक से निकलने के बजाय मगरिब से तलू हो रहा होगा। कायनात का निजाम जो अरबों सालों से चल रहा था एकदम उलट पुलट हो जाएगा। सोचिए, ये मजबूत पहाड़ जिन्हें देखकर हमें लगता था कि ये कभी अपनी जगह से नहीं हिलेंगे, कि उस दिन धनी हुई रंगीन रोई की तरह हवा में उड़ते फिरेंगे। जमीन, ये जमीन जिस पर हम बड़े गरूर से चलते हैं, ये थर थर कांप उठेगी, फट जाएगी और अपने अंदर छुपे हुए खजानों और मुर्दों को बाहर उगल देगी। ये कोई साइंस फिक्शन फिल्म का मंजर नहीं है, ये वो हकीकत है जिसका वादा मेरे और आपके रब ने किया है। वो दिन जब समंदरों में आग लगा दी जाएगी, जब आसमान फट जाएगा और सितारों की रोशनी बुझ जाएगी। उस वक्त इंसान की हालत क्या होगी? हर आंख दहशत से फट्टी की फट्टी रह जाएगी, जुबान पर ताले लग जाएंगे, दिल हल्क में आ जाएंगे। लोग दीवानों की तरह इधर उधर भागेंगे, लेकिन भागने की कोई जगह नहीं होगी। नबी करीम ने फरमाया, जब सूरज मगरिब से निकलेगा, तौबा का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। उस वक्त इंसान चीखेगा, रोएगा, गड़गड़ाएगा, या अल्लाह, बस एक मौका दे दे, बस एक सजदा करने की मेहनत अता फरमा दे। लेकिन अफसोस, मेहनत का वक्त ख़त्म हो चुका। अब सिर्फ और सिर्फ फैसला बाकी होगा। लेकिन इस खौफनाक अंजाम से पहले आइए ज़रा वक्त के उस पार चलते हैं जब अल्लाह ने हमारे ठिकानों को तख्लीक किया था। ये जानना ज़रूरी है कि हमने क्या खोया और क्या पाया। हदीस शरीफ में आता है, जब अल्लाह ताला ने जन्नत को तख्लीक फरमाया तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम से फरमाया, जाओ मेरी जन्नत को देख कर आओ। जिब्राइल आमीन गए, उन्होंने जन्नत के मोहल्लात देखे, दूध और शहद की नहरें देखीं, वापस आए और अर्ज़ किया, या रब, तेरी इज्जत की कसम, जो भी इसके बारे में सुन लेगा वो इसमें दाखिल हुए बगैर चैन से नहीं बैठेगा, हर कोई उसकी तड़प रखेगा। फिर अल्लाह ने जन्नत के रास्ते को मुश्किलों, आजमाइशों, फजर की नींद कुर्बान करने और ख्वाहिशात को मारने जैसी कांटेदार बाढ़ से घेर दिया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने दोबारा देखा तो डर गए, कहा, या अल्लाह, अब मुझे डर है कि शायद ही कोई इसमें दाखिल हो सके। फिर अल्लाह ने जहन्नम बनाई, वो दहकती हुई आग, वो अंधेरी खाइयाँ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने देखा तो कांप उठे, अर्ज़ किया, या रब, तेरी इज्जत की कसम, जो उसकी हौलनाकी सुन ले वो कभी उसके करीब भी नहीं जाएगा। फिर अल्लाह ने जहन्नम के रास्ते को दुनिया की रौनकों, हराम लज्जतों, मौसीकी, सूद और बेहयाई की कशिश से सजा दिया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने दोबारा देखा तो सर झुका लिया और कहा, या अल्लाह, अब मुझे डर है कि शायद ही कोई इससे बच पाएगा। आज हम उसी सजे हुए रास्ते पर खड़े हैं और सामने वो दिन खड़ा है जिसे यौमुल हिसाब कहते हैं। मंजर बदलता है, सूर फूंक दिया गया है, कब्रें फट चुकी हैं और अब सब के सब एक सफ़ेद चटेल मैदान में जमा है, मैदान हश्र। कोई बादशाह हो या फ़कीर, कोई जालिम हो या मजलूम, सब एक ही हाल में हैं, नंगे बदन, नंगे पाँव। सूरज, वो सूरज जो दुनिया में करोड़ों मील दूर था, आज सरों पर सिर्फ 1 मील के फासले पर होगा। गर्मी की शिद्दत से दिमाग हांडी की तरह खोल रहे होंगे, लोग अपने ही पसीने में डूब रहे होंगे, किसी का पसीना टखनों तक, किसी का घुटनों तक और किसी का मुंह तक लगाम की तरह चढ़ा होगा। उस दिन की दहशत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि अल्लाह कुरान में फरमाता है, उस दिन आदमी अपने भाई से भागेगा, अपनी माँ और अपने बाप से भागेगा, अपनी बीवी और अपने बेटों से भागेगा। क्यों? क्योंकि हर शख्स को अपनी पड़ी होगी, कहीं ये मुझसे मेरी नेकियां ना मांग लें, कहीं उनके गुनाहों का बोझ मेरे सर ना आ जाए। वो माँ जिसने दुनिया में अपने बच्चे पर कांटा भी नहीं लगने दिया था, उस दिन अपने बच्चे को पहचानने से इनकार कर देगी। सिर्फ एक ही आवाज़ होगी, बा नफ्सी नफ्सी, या नफ्सी, या नफ्सी, या नफ्सी। सबकी नजरें झुकी होंगी। इंतजार, एक तवील और खौफनाक इंतजार कि कब रब आएगा, कब हिसाब शुरू होगा और फिर आसमान फटेगा और अल्लाह का अर्श लाया जाएगा। नामे आमाल उड़ते उठाएंगे, किसी के दाएं हाथ में और किसी के बाएं हाथ में। ये वो लम्हा होगा जब इंसान कहेगा, अब हाय मेरी बर्बादी, ये कैसी किताब है, इसने तो मेरा छोटा या बड़ा अमल नहीं छोड़ा। अब जरा दिल थाम लीजिए, क्योंकि अब उन लोगों का जिक्र है जिनका नामह आमाल बाएं हाथ में दिया गया। फरिश्ते उन्हें पेशानी के बालों और पैरों से पकड़कर घसीटते हुए ले जाएंगे। कहाँ? उस जगह जहां मौत मांगने से भी मौत नहीं आएगी।
اللہ پوچھتا ہے تمہیں کیا معلوم کہ حتمہ کیا ہے؟ وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے جو دلوں تک پہنچ جاتی ہے۔ جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے۔ یہ صرف جسم کو نہیں جلاتی، یہ ہڈیوں کو پگھلا کر دل تک پہنچتی ہے۔ تصور کریں، پیاس کی شدت سے زبان باہر لٹک رہی ہوگی، وہ چیخ کر پانی مانگیں گے، انہیں پانی دیا جائے گا، مگر کیسا؟ کھولتا ہوا حمیم، ایسا پانی کہ جیسے ہی منہ کے قریب آئے گا چہرے کی کھال پگھل کر اس میں گر جائے گی، پیٹ میں جائے گا تو آنتیں کٹ کر باہر آ جائیں گی۔ کھانا کیا ملے گا؟ زقوم، کانٹے دار زہریلا درخت۔ اگر اس کا ایک قطرہ دنیا میں ٹپک جائے تو پوری دنیا کا نظام درہم برہم ہو جائے۔ وہ اسے بھوک کی شدت میں کھائیں گے اور وہ پیٹ میں پگھلے ہوئے تانبے کی طرح کھولے گا۔ وہ جہنم کے داروغہ مالک کو پکاریں گے، اے مالک، اپنے رب سے کہو کہ ہمارا کام تمام کر دے، ہمیں موت دے دے۔ یا اللہ ہمیں موت دے دے، یا اللہ۔ 1000 سال بعد جواب ملے گا تمہیں اب ہمیشہ یہیں رہنا ہے۔ پھر وہ جنت والوں کو پکاریں گے، ہم پر کچھ پانی انڈیل دو یا جو رزق اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں سے دے دو۔ جنت والے کہیں گے اللہ نے یہ دونوں چیزیں کافروں پر حرام کر دی ہیں۔ وہاں صرف چیخیں ہوں گی، آہو بکا ہوگی، اور سب سے بڑا عذاب زاب اللہ کی ناراضگی۔ اللہ ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ لیکن تصویر کا دوسرا رخ بھی ہے، ان لوگوں کا رخ جنہوں نے دنیا میں صبر کیا، جنہوں نے راتوں کو اٹھ کر اپنے رب کو منایا۔ آج ان کا خوف ختم ہو چکا ہے۔ جب وہ پلے صراط سے گزر کر جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو فرشتے قطاروں میں کھڑے سلام پیش کریں گے، سلام ہو تم پر، تم بہت پاکیزہ رہے، اب اس میں ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ۔ جیسے ہی وہ پہلا قدم جنت میں رکھیں گے، وہاں کی مٹی مشک و زعفران کی ہے، وہاں کی اینٹیں سونے اور چاندی کی ہیں، وہاں کے محلات ہیروں اور موتیوں سے جڑے ہیں۔ نہ وہاں کوئی دکھ ہے، نہ بیماری، نہ بڑھاپا، نہ موت۔ وہاں دودھ کی نہریں ہیں جن کا ذائقہ کبھی خراب نہیں ہوتا، شہد کی نہریں ہیں جو بالکل صاف ہیں۔ ہر جنتی کا قد 60 ہاتھ لمبا ہوگا، حسن یوسف علیہ السلام جیسا، عمر عیسیٰ علیہ السلام جیسی، اور آواز داؤد علیہ السلام جیسی۔ اللہ ان کے دلوں سے ہر رنجش، ہر حسد نکال دے گا۔ وہ بھائی بھائی بن کر آمنے سامنے تختوں پر بیٹھے ہوں گے۔ اور پھر سب سے بڑا انعام، ایک آواز آئے گی، اے جنتیوں، تمہارے رب نے تم سے ایک وعدہ کیا تھا، اب وہ اسے پورا کرنا چاہتا ہے۔ پردے ہٹا دیے جائیں گے اور جنتی اپنے رب کا دیدار کریں گے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے دیدار میں وہ لذت ہوگی کہ جنتی جنت کی تمام نعمتیں بھول جائیں گے۔ وہ کہیں گے، یا اللہ، تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں یہ دن دکھایا۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، یہ محض ایک کہانی نہیں تھی، یہ وہ مستقبل ہے جو میری اور آپ کی طرف تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ آج ہم دھوکے کی دنیا میں جی رہے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ موت بہت دور ہے، لیکن موت تو ہمارے سائے سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اپنے آپ سے پوچھیں، اگر آج ابھی ملک الموت آ جائے تو آپ کس صف میں کھڑے ہوں گے؟ جنت کے مہمانوں میں یا جہنم کے مجرموں میں؟ ابھی سانس چل رہی ہے، ابھی توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اللہ پکار رہا ہے، میری رحمت سے مایوس نہ ہو، میں سارے گناہ بخش دوں گا، بس تم پلٹ آؤ۔ ایک سجدہ، صرف ایک سچے دل سے کیا گیا سجدہ آپ کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ فیصلہ آج آپ کے ہاتھ میں ہے، کل صرف نتیجہ ہوگا، عمل کا موقع نہیں ہوگا۔ آئیے آج عہد کریں کہ ہم اس ہولناک دن کی رسوائی سے بچنے کی تیاری کریں گے۔ یا اللہ، ہمیں جہنم کی آگ سے بچا اور جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، آمین۔